बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू इन सेशन। नाजरीन, शहर कायद कराची से आपको एक बार फिर खुश आमदेद कहते हैं। कल जिस तरीके से हमने अपना प्रोग्राम किया टारगेट किलिंग्स के हवाले से, कराची के आवाम से हमने डायरेक्टली बात की, हर जगह जाके बाजार में, मार्केट्स में और आम लोगों से बात करने की कोशिश की कि कराची के हालात का जिम्मेदार कौन है और कराची में अमन कैसे कायम हो सकता है। एक बहुत अहम सवाल है, लेकिन जिस तरीके से कल भी हमने अपने प्रोग्राम में बयान किया कि जब हमारी लोगों से बात हुई तो उन्होंने कहा कि सियासी जमातों को सब पता है कि कराची के हालात को कौन खराब कर रहा है और सियासी जमातें भी कराची के हालात की खुद से जिम्मेदार हैं। यही बहुत अहम सवाल है और आज का प्रोग्राम भी इसी हवाले से हम करेंगे कि सियासी जमातें वाकई अगर जानती हैं कि कराची के हालात को कौन खराब कर रहा है तो ऐसे लोगों को बेनकाब क्यों नहीं किया जाता। यही सवाल अपने पैनलिस्ट के सामने आज रखेंगे और बात होगी कराची में अमन के हवाले से और टारगेट किलिंग्स को किस तरीके से रोका जा सकता है। क्या इसका हल फौजी ऑपरेशन है या फौजी ऑपरेशन के बगैर भी कराची में अमन कायम किया जा सकता है। अपने मौजूद मेहमानों का आपसे तारुफ कराते हैं। हमारे साथ तशरीफ रखते हैं लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड मोइनुद्दीन हैदर साहब, साबिक गवर्नर रह चुके हैं सिंध के, आपको वेलकम कहते हैं। आपसे तशरीफ रखते हैं हमारे बहुत ही मोहतरम मुजाहिद बरेलवी साहब, सीनियर सहाफ़ी, सीनियर तज्जियाकार हैं, CNBC पाकिस्तान पे एंकर पर्सन भी हैं, आपको वेलकम कहते हैं। हमारे साथ तशरीफ रखती हैं शर्मिला फारूकी साहिबा, मुशीर इत्तलात हैं सिंध गवर्नमेंट की, आपको भी वेलकम कहते हैं शो में। और आपके साथ तशरीफ रखते हैं यूनुस बुनेरी साहब, मरकजी रहनुमा ANP सिंध के, आपको भी वेलकम कहते हैं। नाज़रीन, बताते चलें MQM को भी आज के प्रोग्राम में हमने दावत दी थी, लेकिन उन्होंने हमारे कल के प्रोग्राम पर खासा एतराज़ किया कि आपने उर्दू स्पीकिंग बोलने वालों को प्रोग्राम में शामिल नहीं किया और इस वजह से आज उन्होंने कहा कि हम आज के प्रोग्राम में आपका बायकॉट करते हैं। लेकिन हमने जो कल का प्रोग्राम पेश किया उसमें हमारी कोशिश थी कि तमाम लोगों से बात की जाए, कोई ऐसा प्री प्लान प्रोग्राम नहीं था कि जिसमें हमने उर्दू स्पीकिंग को नुमाइंदगी नहीं दी। आपने प्रोग्राम देखा होगा, जितने भी लोग बोल रहे थे मेरे ख्याल से उन्होंने उर्दू में बात की, किसी ने पंजाबी में या पश्तो में बात नहीं की। आपसे बात का गुफ्तगू का आगाज करते हैं। मोइनुद्दीन हैदर साहब, आप कराची के हालात पे हम बात कर रहे हैं और जब इस्लामाबाद से हम आए और कल कराची का दौरा भी किया तो लोगों ने एक ही ब्लेम लगाया कि सियासी जमातें सब जानती हैं कि कराची के हालात का जिम्मेदार कौन है। वो इसलिए लोग कह रहे हैं कि कराची में एक जमात जो है पिछले बहुत सालों से कराची की बेशतर सीटें ले लेती है और उनके बारे में कहा जाता है कि उनका बड़ा होल्ड है शहर पर, लोग उनको वोट देते हैं, वो ग्रास रूट लेवल पर मोहल्ले में सब जगहों पर वेरी वेल ऑर्गेनाइज्ड है और इसलिए अगर कुछ कहीं पर गड़बड़ होती है किसी किस्म की भी, कोई भत्ता मांग रहा हो या कोई टारगेट किलिंग कर रहा हो या और कोई लॉ एंड ऑर्डर को डिस्टर्ब कर रहा हो तो उनको अपने टेंटिकल से अपने उससे खबर पहुंचनी चाहिए। बिल्कुल। और इसी तरीके से हम उम्मीद करते हैं कि ये ANP है और जिन इलाकों में PP है, जिस तरह लियारी में मजबूत है, तो उनको पता होना चाहिए। सही। तो इसलिए लोग कहते हैं कि जहाँ तक कि ये कौन कर रहा है उनको खबर होनी चाहिए। ऐसा तो हो नहीं सकता कि वो इस शहर में रह रहे हैं और ग्रास रूट लेवल पर उनकी पहुंच है लेकिन उनको पता नहीं कौन आकर ये सब काम यहाँ पर बिगाड़ रहा है। बिल्कुल। कल भी जैसे हमारी बात हुई, बरेलवी साहब आपसे मैं जानना चाहूंगी, आपकी तो नज़र भी है, आप प्रोग्राम्स भी करते हैं, कराची साहब का ताल्लुक भी है। लोगों ने एक बड़े इंटरेस्टिंग, एक बंदे ने बात की, उसने कहा कि मरने वाले को नहीं पता होता कि गोली कहाँ से आ रही है, वो क्यों मर रहा है, और मारने वाले को भी नहीं पता होता कि वो उसको क्यों मार रहा है। क्या यही टर्मिनोलॉजी इस वक्त यूज की जा रही है यहाँ पे कराची में? वैसे मैं तो खैर आपको पता है कि इसलिए आया था कि एक हमारी चैनल की मेज़बान जो है कराची शहर आई हैं और अभी कुछ रिवायत हमारे यहाँ रही है कि भाई मैं तो इस आपकी मदद के लिए कि कुछ अगर कुछ काम वाम है तो मैं उसमें हाथ बटाता आपका, क्योंकि बिरादरी एक है। तो असल तो मोइनुद्दीन हैदर साहब हुए गवर्नर रहे माशाल्लाह, वज़ीर दाखिला रहे हैं और इन्होंने जो गुफ्तगू की है इन्हें बहुत कुछ पता है। तो मैं तो ये चाहता हूँ कि जो पावर में हैं यानी पीपल्स पार्टी की शर्मिला बहुत नुमाइंदा या हमारे ANP के लोग, इन लोगों से सवाल करें, फिर अगर जरूरत हुई तो फिर हम भी कुछ बता देंगे। नहीं, आप तो बताएंगे, आपको सब पता है। कहते हैं मैंने कहा नहीं भाई ये लोग, मैंने कहा ज़्यादा तफसील से। हम भी कराची के रहने वाले हैं बरेलवी साहब, आप एक तज्जिया तो कर सकते हैं। आपका मैंने कहा अगर वो सबका पॉइंट ऑफ व्यू जानना चाहते हैं। शर्मिला, बिल्कुल, हम बरेलवी साहब का तज्जिया भी लेते हैं इस हवाले से। शर्मिला, आप पीपल्स पार्टी से आपका ताल्लुक है, पीपल्स पार्टी तो हमें लगता है मनाने में ही लोगों को पड़ी हुई है, कभी MQM को मना रहे हैं, ANP को मना रहे हैं, कोलिशन पार्टनर्स हैं आपके। हालात फिर भी सूबे में खराब है। लोगों से जब जैसे मैंने हवाला दिया, लोग कहते हैं सियासी जमातों को सब पता है, सब पता है हालात को कौन खराब कर रहा है, जानबूझ के हुकूमत उनको कंट्रोल नहीं करना चाहती। अस्मा, ऐसा तो नहीं है कि हम जानबूझ के हालात ख़राब होने देते हैं या हम कंट्रोल नहीं करना चाहते, क्योंकि सबसे अहम चीज़ तो ये है कि हम वोट लेकर आएँ और हमने लोगों के पास जाना है वोट लेने के लिए, और बैलेट नहीं हमारी फेट को डिसाइड करना है।
اب جس طریقے سے معین الدین حیدر صاحب نے کہا کہ جو لارجسٹ اسٹیک ہولڈرز ہیں اس وقت کراچی کے وہ کون ہیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ تمام کی تمام ذمہ داری آپ صرف ایک شخص پہ ڈالیں جو وزیر داخلہ سندھ ہے۔ کراچی میں ایم کیو ایم کی نمائندگی ہے، پیپلز پارٹی کی بھی ہے، اے این پی کی بھی نمائندگی ہے، اور جب آپ کولیشن گورنمنٹ میں ہوتے ہیں تو سب کی ذمہ داری آ جاتی ہے، کوئی بھی ذمہ داری سے بری الذمہ نہیں ہو سکتا۔ یو آل اسٹیک ہولڈرز، اور اچھا ہو برا ہو، یو سویم اور سنک ٹوگیدر۔ لیکن یہ کیسے وزیر داخلہ ہیں جنہیں یہ نہیں پتا ہوتا کہ کراچی میں آپریشن سٹارٹ ہو گیا، رینجز اگر آپریشن کر رہی ہے تو ان کو یہ نہیں پتا ہوتا کہ آپریشن ہو رہا ہے یا نہیں ہو رہا ہے؟ اسما، یو ایبسلیوٹلی رائٹ، آئی ایگری وتھ یو ٹو سرٹن ایکسٹینٹ، اس لیے کہ دیکھیں اگر آپ نے رینجرز کو امپاور کیا ہے، پہلی بات تو یہ اگر آپ رینجرز کو امپاور کر دیتے ہیں، پولیس کے پاورز دے دیتے ہیں، تو پھر رینجرز جہاں صحیح سمجھے گی کہ کارروائی ہونی چاہیے وہ کرے گی۔ لیکن اگر چین آف کمانڈ کے اندر یا کوئی مس کمیونیکیشن کچھ رہ گئی ہے تو میرا خیال ہے کہ اس کو اب کلیئر کر لیا گیا ہے، اور یہ ڈیسائیڈ ہوا ہے کہ چیف منسٹر، ہوم منسٹر سندھ، فیڈرل انٹیریئر منسٹر کے درمیان جو ہے مزید رابطے رہیں گے، اور یہ جو اس دفعہ ایک لکونہ رہ گیا، کہیں 19-20 رہ گئی کوئی بات، اس کو ختم کر لیا جائے گا۔ معین الدین حیدر صاحب رہ چکے ہیں، گورنر سندھ بھی رہ چکے ہیں، بالکل ان سے فیڈرل انٹیریئر منسٹر، بڑی کہانیاں پتہ ہیں ان کو، تبصرہ کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، لیکن دیکھیں تینوں لوگ ایک ہی جماعت سے ہیں، اور ایک ہی جماعت میں ہونے کے باوجود بھی اگر آپ ایم کیو ایم کو لیں، اے این پی کو لیں، سب یہی چاہتے ہیں کراچی کا امن جو ہے وہ قائم اور دائم رہے۔ جہاں تک یہ بات ہے کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز کو پتا ہے کہ ٹارگٹ کلنگ کون کر رہا ہے، کون نہیں کر رہا، وہ اس کو کس طرح روکے، تو دیکھیں ایک تو بات میں بڑے واضح کروں کہ تمام کی تمام جو ٹارگٹ کلنگز ہوتی ہیں ان کو آپ یہ نہ کہیں کہ پولیٹیکل کلنگز ہوتی ہیں۔ نہیں، یہ بڑا سب لوگ کہتے ہیں کہ اس میں مرڈرز بھی ہوتے ہیں، قتل بھی ہوتے ہیں۔ نہیں، میں دو چیزیں بتانا چاہتی ہوں، ایک تو ہر کلنگ کو ہم ٹارگٹ کلنگ میں ڈال دیتے ہیں، ایک نارمل مرڈر بھی ہوا تو ہم نے کہتے تھے ٹارگٹ کلنگ ہو گئی۔ دوسری چیز یہ ہے کہ اگر ٹارگٹ کلنگ ہوئی بھی ہے تو آپ یہ نہیں دیکھتے کہ اس کے پیچھے کالا دم تنظیم کے لوگ ہیں، کوئی ڈرگ مافیا، لینڈ مافیا، یا پولیٹیکل ورکرز نے آپس میں ایک دوسرے کو مارا ہے۔ آپ نے سوچ لیا، یہ پرسیپشن بنا لیا، فیصلہ کر لیا اور فتویٰ سنا دیا کہ جی یہ سیاسی جماعتوں کے کارکنان آپس میں ایک دوسرے کو مارے، ایسا ہر دفعہ نہیں ہوتا۔ کیا واقعی ایسا ہے؟ واقعی ایسا لگتا ہے؟ دیکھیں میں زیادہ تفصیل سے ایک بات کہنا چاہ رہا تھا، ایک تو یہ کہ آج آپ کراچی میں کل آپ رہیں۔ جی بالکل۔ ایک بدقسمتی سے آپ کو، مجھے، اور کیونکہ ہم لوگ اپنے میڈیا اپنی نہ اکاؤنٹیبلٹی کرتے ہیں، نہ ہم اپنی، جو میں نے پہلے بھی آپ نے جب گفتگو ہوئی تھی تو میں نے یہ کہا کہ ہمارا رول کیا ہے، کس حد تک ہم ذمہ داری قبول کرتے ہیں۔ جیسے انہوں نے درست کہا، ٹارگٹ کلنگ ہم نے دنیا بھر میں ٹرم ہوتی تھی کسی مشہور جج کی، کسی وزیر کی، کسی مشیر کی، کسی بڑے صحافی کی، کسی بڑے پرسنالٹیز کی۔ آپ مجھے لسٹ بتا دیجئے جو 375 شاید کوئی کہتے ہیں اس سال ٹارگٹ کلنگ ہوئی ہے، وہ جو ایک پولیس والوں کے لیے ایک زمانے میں بوری میں کچھ نہیں ملا، انہوں نے کہا جی بوری میں لاش ڈال دی۔ کیس بند کرنے کے لیے پولیس کے لیے آسان طریقہ ہو گیا جی ٹارگٹ کلنگ۔ مشکل سے یہ پولیٹیکل پارٹیاں جو کلیم کرتی ہیں، ابھی میں پچھلے سال دیکھ رہا تھا غالباً 23 انہوں نے کہے تھے ایم کیو ایم نے کہ ہمارے ورکر ہیں، 18 شاید اے این پی نے کلیم کیے تھے، 8-9 اور لوگوں کی پولیٹیکل پارٹی نے جو کلیم کیا تھا۔ دوسرے یہ کہ آپ یہ جو میں آپ سے کہتا ہوں کہ کہیں گلستان جوہر ہے، اب آپ نے شہر دیکھا ہوگا، یہاں پر لوگوں نے ٹائر جلا دیے، کراچی جل رہا ہے، اور جناب وہ پورا آپ پوری دنیا میں دکھا رہے ہیں کہ کراچی جل رہا ہے۔ گلستان جوہر میں جو کچھ ہو رہا ہے وہ ایم اے جناح روڈ کو نہیں پتا، یہاں آپ مزار قائد میں دیکھیں انہیں نہیں پتا، وہ ادھر کلفٹن میں وہاں باربیکیو ہے، آپ نے دیکھا وہاں 1000 آدمی بیٹھا تکہ کھا رہا ہے۔ ایک تو یہ جو ہم ایک علاقے میں ایک کچھ چھوٹی سی جگہ میں کچھ ہوتا ہے ہم پورے کیمرے لے کے آ جاتے ہیں کیونکہ ہمیں اس وقت تک کوئی اور خبر نہیں ملتی ہے، اور اس طرح ہم نے بڑا آسان ایک رپورٹر کو دے دیا، مائک دے دیا، وہ چلا رہا ہے، اب ہونے والا ہے، پولیس ہونے والی ہے۔ تو ایک تو یہ میں خدا رہا آپ سے یہ کہوں گا، ابھی بھی اگر آپ اس ایریا کا دیکھیں نقشہ، ہم لوگ اس کراچی کی گلی محلے سے واقف ہیں، 1 کروڑ 80 لاکھ کی آبادی ہے، کچھ ایریا اگر آپ اس میں بھی دیکھیں، سرجانی ٹاؤن، اورگنگی ٹاؤن، کٹی پہاڑی، عام حالات میں بھی ان ایریا میں جو ریموٹ ایریا ہیں، مجھے نہیں پتا کہ یہ میں نے کہا نا کہ آپ پچھلے 48 گھنٹے سے گھومیے، کتنے تھریٹ آپ کو دی ہے، کہاں سے دھمکی آئی ہے، آئیے میرے ساتھ کراچی شہر میں، ہم جہاں چاہے آپ میرے ساتھ گھومیے۔ تو یہ جو نہ اس طرح کا نو ایریا، تو ایک میرا یہ خیال ہے بدقسمتی سے ہمارے میڈیا کو اب میچورڈ ہونا چاہیے۔ اگر خدا نہ کرے کوئی ایک واقعہ ثانیہ اگر کوئی لسانی ہوا ہے، اگر آپ یہ دکھا دیں گے کہ ایک پشتون جو ہے ایک مہاجر کے گلے میں ڈالا ہے تو 100 جگہ لڑائی شروع ہو جائے گی، پشتون بھائی کے گلے میں ہاتھ ڈالا، اور ہم لوگ یہی بدقسمتی سے کر رہے ہیں۔ یہ میڈیا اس کا ذمہ دار، آپ میڈیا ذمہ دار ہے، اور